Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. बगदाद में बहुत बड़े आलिम थे, दर्स दे रहे थे, तो वहां पे एक चरवाहा उनके दर्स में बैठा हुआ था। तो वो पढ़ रहे थे कि हमारे पास बिस्मिल्लाह जैसी आयत मौजूद है, आप लोग अगर चाहें तो बिस्मिल्लाह पढ़ के दरिया को पार कर सकते हैं, डूबेंगे नहीं। तो उस चरवाहे के पास बहुत सी बकरियां थी, बोले बगदाद के उस पार रहा करता था, सोचता था कि मैं इतनी दूर से आता हूं कश्ती लेके, तो आइंदा कश्ती की जरूरत ही नहीं है, बिस्मिल्लाह पढ़ के सफर कर लिया करूंगा। अगर तवज्जो हो लोगों की मेरे साथ, ये जो कश्ती लेता हूं आइंदा मुझे जरूरत ही नहीं है, बिस्मिल्लाह पढ़ूंगा। और एक मर्तबा दरिया के किनारे खड़ा हुआ, कहा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पांव रखा, चलता हुआ फुरात को पार करके बगदाद से फौरन काज़मैन में दाखिल हो गया। अब कई दिन तक नमाज के लिए इसी तरह से आता रहा और फौरन अपने जहन में सोचने लगा कि जिस आलिम की वजह से मेरा इतना खर्चा बच गया है, एक मर्तबा उन्हें घर पे दावत तो करूं, अगर पहुंच जाए, एक मर्तबा घर पे दावत तो करूं, वो मेरे घर पे आए, खाना खाएं, जिन्होंने मेरा इतना खर्चा बचा दिया, बिस्मिल्लाह की वजह से इतना बड़ा मुझे मुआवजा अता कर दिया। कहा मौलाना मेरे घर पे तशरीफ लाइएगा, आपका खाना है। कहा चलो चलते हैं। जैसे दरिया के किनारे पहुंचे, कहा मौलाना रुक क्यों गए, चलिए। कहा कश्ती कहाँ है, कहा कश्ती कहाँ है। कहा मौलाना आपको दावत मैंने इसलिए दी है कि आपकी बताई हुई बिस्मिल्लाह की वजह से मैं दरिया को पार कर लेता हूं बगैर कश्ती के, कदर करके दिखाओ। उसने बिस्मिल्लाह पढ़ी और गुजर गया। कहा मौलाना बाप की बारी, घबराते हुए, हाथ पांव कांपते हुए उनका बिस्मिल्लाह, पांव रखा और सीधे अंदर, तो फौरन बाहर निकले। कहा मैं तो डूबने वाला था। कहा क्या बात है मौलाना, आपके लिए बिस्मिल्लाह काम नहीं कर रही, मेरे लिए काम कर रही है। कहा तेरा अकीदा पुख्ता था, तेरा अकीदा पुख्ता था, तुझे यकीन था, तेरा यकीन इतना पुख्ता था बिस्मिल्लाह पे, तुझे शुबहा नहीं था, तेरे जहन में शक नहीं था, तेरे लिए काम आ गई। मैं ज्यादा पढ़ गया हूं, जहन में शुबहात आने लगे हैं, इतना ना पढ़ जाए कि कुरान या हुज्जत पे शक आने लगे। कभी जहन में शक ना आने दें, जब शक आता है तो बहुत सी चीजें इंसान महरूम हो जाता है। तो उन्होंने फौरन कहा कि मैं तौबा करता हूं कि बाज़ वक़्त दूसरों को पढ़ाने के बावजूद इंसान खुद महरूम रह जाता है। जाने गिरामी, बिस्मिल्लाह में बेइंतहा एजाज हैं। शेख मुर्तज़ा अंसारी के पास उनका एक शागिर्द आया और उसने कहा कि मैं बहुत ज्यादा परेशान हूं, मुझे कुछ दीजिए। कहा ये हमेशा अपने जेब में रख लेना, इसके अंदर मैंने एक तावीज दे दिया है, हमेशा हर मसला हल हो जाएगा, परेशानी दूर। उसने जेब में रखा। कहा आगा सारे वाकई परेशानियां दूर हो गई हैं। कहा बस खोल के मत देखना। उसने एक दिन निकाला, कागज लिखा था बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कहा ये वही बिस्मिल्लाह जो मैं दिन में 100 मरतबा पढ़ता हूं, 100 मरतबा पढ़ता हूं, ये वही बिस्मिल्लाह, और कुछ लिखा ही नहीं है। तावीज में पता नहीं क्या सोच रहा था, मर्जा तकलीद ने क्या लिख के दिया होगा। अब दोबारा परेशान होने लगा, फिर आगा के पास गया। कहा आगा बहुत परेशान हो। कहा मेरा तावीज काम नहीं आ रहा। कहा नहीं वो तो सिर्फ बिस्मिल्लाह थी। कहा अब बिल्कुल भी काम नहीं आएगी, जिसे हकीर समझो वो काम नहीं आता, अजमत के कायल होगे। जब अजमत के कायल हो जाओगे तो खुद बहुत चीजें काम आने लगेगी। कहा तुझे बिस्मिल्लाह की कदर नहीं है। मैं सिर्फ एक वाक़े की तरफ इशारा करूंगा। शेख मुर्तज़ा अंसारी बहुत बड़ा नाम है, 150 साल पहले इनका इंतकाल हुआ। इनके एक शागिर्द आके बैठता था। ये सारे मैं सिर्फ नौजवानों की खातिर खास कर इशारे करके तेजी से आगे बढ़ रहा हूं। जब उनका शागिर्द दर्स में आने लगा, ईरान से आया था, का मैं बड़ी उम्मीदें लेके आया था, शेख मुर्तज़ा अंसारी से पढ़ूंगा, लेकिन जब से आया हूं कुछ समझ ही नहीं आ रहा क्या पढ़ा रहे हैं। तो उसने अपने आप को जाके हरम अमीरुल मोमिनीन में बांध दिया। कहा मौला मैं तब तक नहीं उठूंगा आपके हरम से, आप बाबे मदीनतुल इल्म हैं, जब तक आपकी तरफ से मुझे कोई इशारा ना मिले कि मुझे शेख का दर्स समझ में आने लगेगा। एक दिन गुजर गया, लोग कहने लगे कि तुम्हें कमजोरी महसूस हो रही है, कब तक नहीं खाओगे, कब तक नहीं पियोगे, उठो। कहा कि नहीं मैं खाऊंगा नहीं, पीऊंगा नहीं, जब तक कि मौला की तरफ से कोई इशारा नहीं मिलता। जब 2 दिन गुजर गए, तीसरे दिन बहुत ज्यादा खुनूदगी आने लगी, कमजोरी का एहसास करने लगा, बांधे हुए अपने आप को जरी से बैठा था कि अचानक कश की मुकाशफे की हालत में आया। महसूस होने लगा कि जैसे जरिए मुकद्दस से कोई नूर उठ रहा है। उसने नूर उठता देखा, अचानक उस नूर ने कान में आने के बाद कहा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसने फौरन उठ के बेदारी में देखा, कहा हाँ मुझे मौला की तरफ से इशारा मिला है। फौरन दर्स में आया। अब ना सिर्फ ये कि दर्स समझ रहा था, बल्कि दर्स में इश्काल भी कर रहा था, सवालात भी कर रहा था। सारे शागिर्दों ने कहा आगा अब तक तो बिल्कुल गूंगा बना बैठा रहता था, अब इतना ज्यादा बोलता है कि सारे हमारे जो दर्स का इसने बिल्कुल माहौल खराब कर दिया है। अब हम भी सोच नहीं पाते कितना बोलता है, कितने सवालात करता है। तो कहा कि ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, मैं इसको एक मर्तबा जाने के बाद एक पैगाम दे दूंगा, सब कुछ ठीक हो
جائے گا. آغا درس سے اٹھے, ممبر سے اترے, کان میں کچھ کہا اور گھر چلے گئے. جب وہ چلے گئے تو یہ کانپ رہا تھا. لوگوں نے پوچھا کیا بات ہے؟ کہ کچھ بات نہیں ہے. اگلے دن سے ماحول بالکل ٹھیک ہو گیا. ہر روز آتا تھا, بالکل خاموشی سے درس سنتا چلا جاتا, کبھی کبھی خاموشی سے جا کے سوال کر لیتا. تو لوگوں نے, شاگردوں نے پوچھا علماء نے, کون سی ایسی بات کہی ہے شیخ مرتضی انصاری نے کہ تو نے سوالات بند کر دیے؟ کہا کہ شیخ نے میرے کان میں کہا ہے کہ جس نے تیرے کان میں بسم اللہ پڑھی ہے نا, اسی امام نے میرے کان میں فاتحہ پڑھی ہے. کہ اسی امام نے میرے کان میں فاتحہ پڑھی. توجہ ہے سب لوگوں کی میرے ساتھ؟ یہ میں نے ساری تمہید وقت تیزی سے گزر رہا ہے, مجھے تفسیر کو پیش کرنا کہ جتنے واقعات پیش کر رہا ہوں عزیزان گرامی, آپ کو بسم اللہ کی فضیلت کا احساس ہو. جب شاگردوں نے کہا نا کہ تمہیں کیوں, کس بات پہ تعجب ہے, اتنا پریشان کیوں ہو؟ کہا تعجب مجھے اس بات پہ نہیں ہے کہ امیر المؤمنین نے شیخ مرتضی انصاری کے کان میں فاتحہ پڑھی ہے, اس پہ مجھے کوئی تعجب نہیں ہے. جب میں شاگرد ہوں, میرے کان میں بسم اللہ پڑھی ہے, تو وہ تو استاد ہے, فاتحہ پڑھی ہوگی, مجھے اس پہ تعجب نہیں ہے. تعجب مجھے اس بات پہ ہے, یہ واقعہ میں نے کسی کو سنایا نہیں ہے. یہ شیخ کو کیسے پتا کہ مولا نے میرے کان میں کیا پڑھا؟ ہمیشہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزیزان گرامی, اس کی عادت اتنی بنا لیجئے کہ انسان خود بخود احساس کرنے لگے کہ ہر کام سے پہلے, یہاں تک معصوم فرماتے ہیں اتنی عادت بنا لو کہ گناہ سے پہلے کہنے لگو بسم اللہ الرحمن الرحیم, پھر خود بخود سوچنے پہ مجبور ہوگے, ارے اللہ کے نام سے گناہ کرنے والے ہو, خود بخود گناہ سے بچنے لگو گے. معصوم نے اتنی باریکیاں پیش کی, بسم اللہ کو اپنی عادت ثانیہ بنا لو کہ ہر کام پہ. بادشاہ روم نے, توجہ ہے لوگوں کی میرے ساتھ, بادشاہ روم نے امیر المومنین کو خط لکھا. میں نے اس دن ایک حصہ پیش کیا تھا, اس کا دوسرا سن لیجئے سوال. اس نے کہا کہ میرے سر میں ایک شدید درد رہتا ہے, میں بڑے بڑے اطباء سے, طبیبوں سے, ڈاکٹروں سے علاج کرا چکا ہوں. معالج کہتے ہیں تیرا مرض لا علاج ہے, تیرے دماغ کا علاج نہیں ہو سکتا, سر کا درد کبھی ختم نہیں ہوگا. مجھے کسی نے بتایا ہے کہ آپ مظہر العجائب ہیں, اگر ہو سکے تو مجھے کوئی علاج بتائیے کہ میرے سر کا درد ٹھیک ہو جائے, میرے بہت زیادہ شدید درد ہوتا ہے. تو مولا نے کہا کہ جب بھی درد ہونا تو میری یہ جو میں نے اپنے ہاتھ سے بنا کے تمہارے لیے کلاه بھیجا ہے, ایک ٹوپی بھیجی ہے, اپنا تاج اتار کے ہمیشہ یہ ٹوپی پہن لیا کرنا, تمہارے سر کا درد ٹھیک ہو جائے گا. اب ایک مرتبہ لوگوں نے کہا کہ مولا اس میں کیا ہے؟ مولا نے کہا یا میں جانتا ہوں یا میرا پروردگار جانتا ہے, تمہارے لیے نہیں, اس میں ایک راز ہے. مولا نے وہ بھیج دیا اس کے لیے کلاه. تو بادشاہ کہتا تھا جب بھی شدید درد ہوتا تھا, میگرین کہتے ہیں آج کی زبان میں, تو کہا میں فوراً تاج اتار کے پہنتا, فوراً ٹھیک ہو جاتا. کئی مہینے گزر گئے, 1-2 برس گزر گئے. اس نے کہا تعجب ہے, اتنے بڑے بڑے طبیبوں کو دکھا دیا, اب ٹوپی بھی دیتا ہوں, کہتے ہیں دیکھتے ہیں, کا کچھ بھی نہیں ہے, عام سی ٹوپی ہے, بلکہ سادہ سا دھاگا ہے, مہنگا دھاگا بھی نہیں ہے اس کا. تو انہوں نے کہا کہ کھول کے دیکھو. انہوں نے کھولنا شروع کیا, پورے اس ٹوپی کو کھولا, دھاگے کو, سارے کے سارے دھاگے کو توڑا, دیکھا کہ اس کے اندر ایک چھوٹی سی پرچی تھی جس پہ لکھا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو کہا کہ کیسے ہو سکتا ہے اس آیت سے؟ مولا نے کہا اگر تمہیں معرفت ہوتی تو یہ ساری بیماریوں کا علاج اس بسم اللہ سے نکال لیتے. اور عزیزان گرامی مجھے ایک اور جملہ کہہ لینے دیں کہ بسم اللہ میں سارے علاج ہیں اگر ہمیں احساس ہو, اور خصوصاً اگر بائے بسم اللہ کا نقطہ بسم اللہ لکھ کے دے دے تو ہر مرض کا علاج ہو جاتا ہے. آج بسم اللہ موجود ہے لیکن علی کا قلم موجود نہیں ہے, وہ زبان امیر المومنین علیہ السلام موجود نہیں ہے. پڑھنے والے بہت ہیں.